बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहु या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहमी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफ़ात व तक्सिलना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात व बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जु'i व नक़्सिन मिनल अम्वालि वल अनफुस वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। इस आयत की तफसील हज़रत हकीकत सब्र में बयान फरमा रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हज़रत हकीमुल उम्मत को क्या उलूम अता फरमाए थे, और ये सारे वही की उलूम और अकाबरीन की और निगाह मर्दान हक़ की समरात थे। जैसे कि सहाबा को अल्लाह पाक ने निगाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कामिल मुकम्मल बनाया था। खुद अल्लामा इकबाल उनकी शान में शेर कहते हैं, खुद न भड़कती थी आग उनकी, शरीयत की कब्ज़े में थी बाग उनकी। जहाँ गरमाए गरमा गए वो, जहाँ नरमाए नरमा गए वो। अशिद्द अलल कुफ़ार रहमा बैनहुम, उसी की तफसील फरमा रहे हैं। हज़रत अल्लामा की शायरी में कमाल ये है, कुरान हदीस या तारीख़ इस्लामी से बहुत गहरा असर है। हमारे हज़रत फरमाया करते थे कि अल्लामा के दिल से फूट के निकली हैं चीज़ें, इसलिए उसका असर शर्क़ व ग़र्ब में है। बहुत कम नसीब लोग हैं कि जो ऐसे अहलुल्लाह से भी वो बुग़्ज़ रखते हैं। हमारे यहाँ एक तबका है जो हज़रत अल्लामा से बुग़्ज़ रखता है, ये इंतहाई कम नसीबी की बात है। तुर्क उन्हें बहुत ऊँचे मकाम का अहलुल्लाह में समझते हैं। हमारे फ़ारसी वाले ख़ुद खुमैनी उसे कहते हैं, मेरा पीर तो इकबाल लाहौरी है, वो इकबाल लाहौरी कहते हैं उसका, और सारी दुनिया में है। देखिए हमारे एक तबके को बुग़्ज़ है, इस वजह से महरूम है बेचारा। तो कामिल की तारीफ़ तो यही है कि इंसान में जब तक कि ये सारे औसाफ एतदाल में ना आए तो वो अनबैलेंस होता है, वो कामिल नहीं होता, नाक़िस होता है। अदालत जो सहाबा कुल्लुहुम उदूल की तफसील हमने कल बयान की थी कि उनकी क़ुव्वत अक़लिय्या एतदाल में होती है, हिकमत दानई वाले होते हैं, न वो चालाक होते हैं न अहमक होते हैं। इसी तरह उनकी क़ुव्वत ग़ज़बिया है, न वो जाबिर खूनख्वार होते हैं न बुज़दिल होते हैं, वो बहादुर शुजा होते हैं ये। और इसी तरह उनकी क़ुव्वत शहविया, न वो फाजिर होते हैं कि हर जायज़ नाजायज़ चीज़ को बस अपने दामन में समेटे, जैसे हमारे यहाँ 70 साल से हो रहा है। अपने 1 किलो गोश्त के लिए दूसरों की भैंस को ज़ाया करते हैं या कौम की। इसी तरह न वो फाजिर होते हैं न वो नामर्द होते हैं, अफ़ीफ़ होते हैं, पाक दामन होते हैं। तो जिनमें तीनों सिफ़तें हों ये फिर इंसान कहने के काबिल हैं। शेख शुदी, अल्लामा शुदी, वदा नशमंद, हर चीज़ शुदी लेकिन इंसान न शुदी। इसमें जो है कि सब कुछ तो हो गया लेकिन इंसान नहीं हुए। किताबें सिलेबस पढ़ाती हैं, आदमी आदमी बनाते हैं। किताबें तो वो नाफ़े होती हैं जो रोशन दिलों से या जो है मुनव्वर दिलों से लिखी गई हों, वरना हमारे हज़रत तो फरमाते हैं कि मुझे डर है कि कहीं किताबों की सैय्यद दिलों को स्याह न कर दें। दिल जो मुनव्वर होते हैं, मुनव्वर दिलों वालों की सोहबत से होते हैं, और फिर उनकी तालीमात से जो अल्लाह पाक
ان کو نور عطا فرماتے، اور وہ جو تعلیم کرتے ہیں اس کا ریفرنس تو کتابوں میں ہوگا۔ یہ فہم دین اور تقوی، اس کو اللہ پاک نے جوڑا اہل اللہ کی صحبت سے۔ اس کے بغیر تو بس خیال ہے کہ گمان ہے، اور یہ تو بس صرف ایسے ہی خیال ہوتے ہیں۔ وہی لوگ جو ہمارے غزنی خیلوں کی تھی، مولانا حسن جاں سے بہت ہمارے حضرت کے خلفاء میں سے تھے، اس علاقے کے بڑے جید علماء میں سے تھے۔ وہ بہت اپنے علاقے کے انداز میں پیاری باتیں کہتے تھے اور بڑے بامانہ ہوتے تھے۔ جو کہتے، ایک تو ہوتے ان پڑھ، یہ ان پڑھ جب اہل اللہ کی صحبت میں جاتے ہیں، جیسے صحابہ جو تھے وہ کہتے تھے ہم نحن قوم الامیون، ان پڑھوں کی جماعت ہیں، لیکن کیسے اللہ پاک نے ان کو کامل مکمل بنایا۔ اور ایک حضرت فرماتے تھے کہ ہوتے پڑھ جو بس کتابی کیڑا بن جاتا ہے۔ جیسے شروع کی زندگی حضرت مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کا تھا کہ بس دن رات کتابوں کے پورا بنڈل لے کے اونٹ کے اوپر لاد کے بیٹھے رہتے تھے۔ ان کو حضرت پڑھ کہتے تھے۔ تو ان پڑھ تو جب اہل اللہ کی صحبت میں چلے جاتے ہیں، کام کے ہو جاتے ہیں، تو وہ ہے کسی، اور جو پڑھ کو اللہ پاک کرم فرماتے ہیں تو ان کے لیے بھی اللہ پاک کسی رہنما کو، رہبر کو بھیج دیتے ہیں۔ خود وہی کہ جو کتابی کیڑے تھے وہ کہتے مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم، تا مرید شمس تبریزی نہ شد۔ تو اسی لیے آج کل یہ مسائل ہیں کہ ہمارے ہاں ایک طبقہ صرف عربی دانی کو کافی سمجھ رہا ہے، جبکہ خدا دانی کا جوڑ اس کے ساتھ نہ ہو تو وہ تو دوسروں سے زیادہ بھیانک انداز میں جرائم کرتے ہیں، اور اپنے جرائم کو پھر دین کے لبادے میں چھپانے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس لیے ان سب چیزوں کی بڑی ضرورت ہے۔ وہ خود اللہ پاک نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ تقوی کا تعلق جو ہے وہ میت صادقین کی صحبت کے ساتھ جوڑا ہے۔ صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالع ترا طالع کند۔ اسی کو کہتے ہیں کتابیں تو سلیبس پڑھاتی ہیں، آدمی بناتے ہیں۔ تو ان آدمیوں کو یہ کامل ہوتے، کمال والے ہوتے ہیں، ان میں یہ سارے اعتدال ہوتا ہے کہ وہ سارے امتحانوں میں شاندار کامیابی حاصل کر کے اس دنیا کے لیے نمونہ بن کے چلے جاتے ہیں۔ حضرت اسی کی تفصیل فرما رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب سارے انسانوں میں کامل، اکمل اور نمونہ بنا کے بھیجے تھے۔ وہ تبھی ان کو تکلیف ہوتی تھی تو اس کے اظہار بھی کرتے تھے، ان بفراقک یا ابراہیم لمحزونون، کہ وہ اولاد کی جدائی کے اوپر اپنا حزن کا اظہار بھی فرمایا۔ اور اسی کو حضرت فرما رہے ہیں کہ کامل ظاہر ہے کہ نادان لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھ پاتے۔ جو شخص کامل معلوم ہوگا مگر حقیقت شناس دوسروں کو کامل کہے گا، اور سمجھے گا کہ پہلے کے تو حواس معطل تھے، اس سے خبر ہی نہ ہوئی کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوا۔ پیچھے سے حضرت دو واقعات کو فرما رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سارے اسباب کو پوری طرح استعمال کیا، اور نظر اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ ہوتی جیسے دو زیریں پہنی تھیں، اور حضرت زرار رضی اللہ عنہ بغیر کچھ پہنے ہوئے وہ گھس گئے۔ بظاہر تو کہتے کہ وہ صحابی رضی اللہ عنہ شجاعت والے تھے، شجاعت والے تھے، لیکن زیادہ اکمل جو ہیں وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے اسباب کو استعمال کیا۔ میں جرنیلوں سے کہتا رہتا ہوں کہ سنگل ڈیفنس لائن کافی نہیں ہے، ڈبل ڈیفنس لائن ہونی چاہیے ہر چیز میں۔
یہ آپ لوگ کے لیے سبق ہے. تو یہ ساری چیزیں حضرت کی جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.